पाकिस्तान में किसी भी सियासी जमात पर बुरा वक्त आना अचंभे की बात नहीं है। एक के बाद एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा तो न सिर्फ पार्टी छोड़ रहे हैं बल्कि अपने कायद इमरान खान के खिलाफ बयानात भी रिकॉर्ड करवा रहे हैं, जो शायद आपने पीटीआई के दौरे हुकूमत में ठीक से ना सुने हो, लेकिन आज वो अपने कायद के साथ डटे हुए हैं और उनकी हालत पहले से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ है। इससे पहले तो वो अपने कायद और अपनी जमात के नज़रिए पर डटे हुए थे, लेकिन अब वो किसी भी वक्त लाताल्लुकी का इजहार कर सकते हैं। तो कल हमारे साथ थे, मर्रे जी ने कस्में खा रहे थे, आज हमारे साथ नहीं है। इनके किसी बयान की कोई वेटेज नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल वीलॉग्स और मैं हूं रुखशान मीर। नाजरीन, पाकिस्तान में किसी भी सियासी जमात पर बुरा वक्त आना अचंभे की बात नहीं है। आज अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़ेरे अताब है तो आज से चंद साल पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इंतहाई कठिन दौर से गुजर चुकी है। मुस्लिम लीग नवाज के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को 239 दिन जेल में रखा गया। उनकी बेटी मोहतरमा मरियम नवाज पाबंदे सलासल रहीं। उनके दामाद कैप्टन रिटायर्ड सफदर को जेल का सामना करना पड़ा। उनके भाई शहबाज शरीफ पर मुकदमात बनाए गए। उनके बेटे हमजा शहबाज को पाबंदे सलासल किया गया। मुस्लिम लीग नवाज के तकरीबन तमाम बड़े जो रहनुमा थे उन पर मुकदमात भी बनाए गए और उनको जेलों का सामना भी करना पड़ा। आज पीटीआई इंतहाई कठिन दौर से गुजर रही है, लेकिन यहां पर सवाल यह पैदा होता है कि एक के बाद एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा तो ना सिर्फ पार्टी छोड़ रहे हैं बल्कि अपने कायद इमरान खान के खिलाफ बयानात भी रिकॉर्ड करवा रहे हैं, खा वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए हो, खा वो किसी टीवी इंटरव्यू में उसका इजहार कर रहे हो। लेकिन चंद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ऐसे भी हैं जो पीटीआई दौरे हुकूमत में तो बहुत प्रोमिनेंट नहीं थे या पीटीआई चेयरमैन के दाएं बाएं दिखाई नहीं दे रहे थे, लेकिन आज वो पाबंदे सलासल हैं, यानी सलाखों के पीछे हैं या फिर रूपोश हैं, लेकिन वो पार्टी छोड़ने या अपने कायद इमरान खान के खिलाफ बयान देने से इनकारी दिखाई देते हैं। मैं आपके सामने वो 7 नाम रखूंगा जो शायद आपने पीटीआई के दौरे हुकूमत में ठीक से ना सुने हो, लेकिन आज वो अपने कायद के साथ डटे हुए हैं और उनकी हालत पहले से बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है। साथ ही उन चेहरों का तज़किरा भी करेंगे जो पीटीआई के दौरे हुकूमत में इमरान खान के साथ जीने मरने की कस्में खाते थे, और ये वो लोग थे जो सिर्फ इमरान खान के साथ खड़े होने के लिए अपने सियासी हरीफों के खिलाफ सख्त बयानात देते थे, मीडिया पर तरह तरह की बातें करते थे, सहाफियों पर तरह तरह के सवालात उठाते थे। और इनमें चंद एक तो ऐसे हैं जिन्होंने टॉक शोज में सहाफियों से बड़ा तल्ख लहजा इख्तियार किया, और एक ने तो 2 सहाफियों पर हाथ का भी इस्तेमाल किया, थप्पड़ मारा और चढ़ाई उस पर कर दी। मैं आज के वीलॉग में चंद ऐसे नाम आपके सामने रखने वाला हूं और आप फिर बेहतर मवाजना कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। और यहां पर एक काबिल जिक्र बात यह है कि राना सनाउल्लाह पर मुनशियात स्मगलिंग का मुकदमा बनाया गया। जो मुस्लिम लीग नवाज के दीगर रहनुमा थे उन पर मुकदमात बनाकर उनको जेलों में डाला गया, लेकिन उन्होंने ऐसे ना स्टेटमेंट्स दिए और ना ही पार्टी छोड़ने का उन्होंने ऐलान किया। नाजरीन, जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में सबसे आगे नजर आते थे और अब वो कोई मौका नहीं छोड़ रहे कि अपने चेयरमैन के खिलाफ या तो बात की जाए या उन पर ऐसे इल्जामात लगाए जाएं जो अभी प्रूव भी नहीं हुए, या इस तरह की उनके बारे में बातें की जाएं जो उनके सियासी हरीफों को तो जेब देती हैं लेकिन उन लोगों को जेब नहीं देती जो उनके साथ जीने मरने की कस्में खाते रहे। फवाद चौधरी पहले नंबर पर है और उनके बाद फिरदौस आशिक अवान जो कभी उनकी तर्जुमान हुआ करती थी उनका नंबर आता है। फयाजुल हसन चौहान साहब भी हर टॉक शो में बैठकर अपने कायद का दिफा करते रहे, लेकिन अब वही हर टॉक शो में बैठकर अपने कायद के खिलाफ बात करते हुए दिखाई देते हैं। उस्मान डार भी अब इस फहरिस्त में शामिल हो चुके हैं। 9 सितंबर को उस्मान डार रूपोश हुए, लेकिन अब उस्मान डार हमें दिखाई दे रहे हैं कि उन्होंने तमाम तर इल्जामात जो हैं वो अपने कायद इमरान खान पर लगा दिए हैं। इनके अलावा अली जैदी, इमरान इस्माइल और फैसल वावडा भी इसी फहरिस्त में शामिल है जो कोई कसर नहीं छोड़ रहे और रोजाना की बुनियाद पर पीटीआई चेयरमैन के खिलाफ बयानात दे रहे हैं। इमरान खान के दौरे हुकूमत में इमरान खान पर जिस अमल पर सबसे ज्यादा तनकीद की जाती रही वो पंजाब में उस्मान बुज़दार की बतौर चीफ मिनिस्टर तैनाती थी, और इमरान खान भी अपने इस इकदाम पर डटे रहे। जितना भी दबाव डाला गया इमरान खान यही कहते रहे कि वो उस्मान बुज़दार को अपना वसीम अकरम प्लस समझते हैं
اور کسی بھی طور انہیں وزارت اعلیٰ کے عہدے سے ہٹانے کے فیصلے پر عمل نہیں کریں گے۔ لیکن جب پی ٹی آئی پر برا وقت آیا تو عثمان بزدار جو کہ کوئٹہ میں روپوش تھے، انہوں نے روپوشی ختم کرتے ہوئے سیاست اور عمران خان سے کنارہ کشی اختیار کر لی اور کہا کہ میرا تو عمران خان کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ ناظرین، اس طرح کے اور بھی بہت سے نام ہیں جو اس وقت عمران خان کے ساتھ موجود تھے، لیکن برا وقت آتے ہی انہوں نے کہا کہ عمران خان کون ہے یہ ہم نہیں جانتے، یہ تو ایک اینٹی سٹیٹ ایلیمنٹ ہے۔ اب بات کرتے ہیں ان شخصیات کی جو پی ٹی آئی دور میں بڑے عہدوں پر تو نہیں رہے، لیکن اب ان کی حالت بھی پتلی ہو چکی ہے، حالت غیر ہو چکی ہے، لیکن وہ اپنے لیڈر کے خلاف بولنے سے انکاری ہیں۔ ناظرین، اس فہرست میں اعجاز چودھری، میاں محمود الرشید، ڈاکٹر یاسمین راشد، شہریار آفریدی، شاندانہ گلزار، علی محمد خان، عالیہ حمزہ، مراد سعید، علی امین گنڈاپور، حماد اظہر اور چند ایسے نام شامل ہیں جنہوں نے مشکل وقت میں بھی پی ٹی آئی کے چیئرمین کو چھوڑنے سے انکار کیا اور ابھی تک ان کا سٹیٹمنٹ سامنے نہیں آیا۔ اب سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں ان ناموں میں سے کون سا رہنما منظر عام پر آئے گا اور پی ٹی آئی سے اظہار لا تعلقی کرتے ہوئے وہی بات دہرائے گا جو اس سے پہلے فواد چودھری، فردوس عاشق اعوان، عثمان ڈار، عثمان بزدار اور دیگر پی ٹی آئی کے سابق رہنما جو ہے وہ موقف اپنا چکے ہیں۔ اب خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ مری سے شاہد خاں کان عباسی جو کہ سابق وزیر اعظم ہیں، ان کو شکست سے دوچار کرنے والے صداقت علی عباسی کسی وقت بھی منظر عام پر آ کر پی ٹی آئی سے لا تعلقی کا اظہار کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے تو وہ اپنے قائد اور اپنی جماعت کے نظریے پر ڈٹے ہوئے تھے، لیکن اب وہ کسی بھی وقت لا تعلقی کا اظہار کر سکتے ہیں۔ فردوس شمیم نقوی صاحب بھی گرفتار رہے، لیکن انہوں نے پارٹی یا سیاست چھوڑنے کا اعلان نہیں کیا۔ عمر سرفراز چیمہ جو کہ عمران خان کے بڑے دیرینہ ساتھی ہیں، وہ بھی جیل میں رہے۔ پہلے وہ کلین شیو تھے، پھر ان کی داڑھی مونچھ بھی بڑھ گئی، ان کا وزن بھی گھٹا ہوا دکھائی دیا، صحت بھی ان کی پہلے کی نسبت ناساز دکھائی دی، لیکن انہوں نے بھی پارٹی چھوڑنے سے انکار کیا۔ عالیہ حمزہ جو کہ قومی اسمبلی میں خواتین ارکان اسمبلی میں سب سے زیادہ متحرک رکن تھیں، وہ جیل میں ہے، لیکن وہ بھی کہتی ہیں کہ وہ پارٹی نہیں چھوڑیں گی، اپنے قائد اور پارٹی کے ساتھ ہی کھڑی رہیں گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان رہنماؤں کی فہرست جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، ایک کے بعد اگر ایک یہ بھی پارٹی چھوڑ جاتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی کا مستقبل کیا ہوگا؟ کیا عمران خان اکیلے ایک سیاسی جماعت چلائیں گے؟ اور یہ رہنما، ان کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا؟ کچھ نے تو استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی ہے، استحکام پاکستان پارٹی کا بھی کوئی مستقبل ہے؟ یہ بھی ایک اہم سوال ہے۔ اور اگر یہ رہنما بھی اس طرح سے آگر پریس کانفرنس یا ٹی وی انٹرویو میں علیحدگی اختیار کرتے ہیں تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کے لیے کیا مشکلات میں اضافہ ہوگا؟ میری ویلاگ ریکارڈ کرنے سے پہلے شعیب شاہین جو کہ ترجمان ہے پی ٹی آئی چیئرمین کے اور پارٹی کے، ان کے ساتھ پروگرام میں بات ہوئی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تمام تر جو پریس کانفرنسز ہیں ان کی پی ٹی آئی چیئرمین کی نظر میں یا پارٹی کی نظر میں اہمیت نہیں ہے۔ جوڈیشل انکوائری اگر ثابت یہ کرتی ہے کہ ان تمام تر انفارچونیٹ ایونٹس میں پی ٹی آئی چیئرمین ملوث ہیں تو پھر لوگوں کو بھی بتایا جائے اور ان کے خلاف کارروائی بھی کی جائے، اور اگر جوڈیشل انکوائری یہ بات ثابت نہیں کرتی تو ان سیاسی رہنماؤں کی جو کل ہمارے ساتھ تھے، مر رہے جنہیں قسمیں کھا رہے تھے، آج ہمارے ساتھ نہیں ہیں، ان کے کسی بیان کی کوئی ویٹیج نہیں ہے۔ تحریک انصاف کا تو یہ موقف ہے۔ اب سیاسی منظرنامہ آنے والے چند گھنٹوں میں یا چند دنوں میں کیا بنتا ہے، یہ صورتحال جاننا انتہائی اہم ہے۔ اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ رخشان میر کو کیپٹل ویلاگ سے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔